questions and about morality. छोटा लिखा हुआ है जी. अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह. वालेकुम सलाम. जज़ाकल्लाह खैर मुफ्ती साहब, दोबारा लेने के लिए मैं लास्ट टाइम भी आया था. हज़रत मेरा मोरालिटी को लेकर सवाल है, उसको मैं एक दो हफ्ते से स्ट्रगल कर रहा हूँ इसको समझने के लिए. वो ये कि हमारे दीन में मोरालिटी है वो खुदा की ज़ात से इंडिपेंडेंट है, या जो खुदा ऑर्डर करता है वो, सॉरी नॉट मोरालिटी, गुडनेस, अच्छाई जो है वो खुदा की ज़ात से इंडिपेंडेंट है, या जो खुदा का जो हुक्म होता है कि भाई ये सही है, मिसाल के तौर पर रेप गलत है, माँ बाप की खिदमत करना अच्छी बात है, ये उस पर डिपेंड करता है, मतलब आर्बिट्रेरी है खुदा की ऑर्डर पे. इस ताल्लुक से 4 स्कूल ऑफ थॉट हैं, लेकिन मैं आपको 3 बयान कर देता हूं. सबसे पहला जो स्कूल ऑफ थॉट है वो है मोतजिला का. मोतजिला ये कहते हैं कि जो गुडनेस है या ईवल है ये प्योरली लॉजिकल है, इसका खुदा की जात से कोई ताल्लुक नहीं है. खुदा सिर्फ उसके जो चीज ऑलरेडी अच्छी या बुरी है उसके अच्छे या बुरे होने को बयान कर देता है. बल्कि वो एक मिसाल भी देते हैं, और मिसाल ये देते हैं कि मसलन आप फार्मासिस्ट हो और आपको आपके कोर्स में ये पढ़ाया गया हो कि इस दवा में ये इंग्रेडिएंट्स हैं, इस इंग्रेडिएंट का ये फायदा है, इस इंग्रेडिएंट का ये फायदा है, और आप एज ए फार्मासिस्ट अपने मसलन क्लाइंट को या कस्टमर को वही बातें बता दें जो आपको सिखाई गई हो. तो इस तरीके से गोया कि खुदा ने भी किसी ऑलरेडी जो एस्टैब्लिश अच्छी बुरी चीज है उसके अच्छे या बुरा होने को बयान कर दिया. बस इतना ही है. ये मुअतजिला का, लेकिन ये गलत है. उसके बाद दूसरा जो नुक्ता नजर है वो है अशअरी. अशअरी जो नुक्ता नजर है वो ये है कि जो अच्छाई या बुराई है उसका ताल्लुक प्योरली नकल यानी शरिया से है, उसका ताल्लुक अकल से नहीं है. इसका मतलब यह है कि खुदा ने अगर जिस चीज का हुक्म दिया वो अच्छी है और जिस चीज से रोका वो बुरी है. अगर वो किसी बुराई का हुक्म दे देता तो वो बुराई अच्छी हो जाती. मसलन अगर वो नमाज से रोकता तो नमाज बुरी थी, और जिना का हुक्म देता तो जिना अच्छा था. ये अशअरिया का कौल है, और बहुत से लोगों ने इस कौल को इख्तियार किया है. लेकिन एक तीसरा कौल मैं आपको बयान कर देता हूं जो है मातुरीदिया का. और चौथा जो मसलक है वो दरअसल असरी पोजीशन है, और ये असरी पोजीशन मातुरीदिया के करीब है. मातुरीदिया ये कहते हैं कि कोई भी चीज जो अच्छी या बुरी होती है वो फ्रॉम वन एंगल मिन वजहिन, फ्रॉम वन एस्पेक्ट वो अकली होती है, और फ्रॉम द अदर एंगल वो शरई और नकली भी होती है. यानी उसका ताल्लुक दोनों से है, अकल से भी है और नकल से भी है. मसलन अगर आप ये देखें कि इंसाफ कायम करना, इंसाफ का अच्छा होना ये एक अकली चीज है, सारी दुनिया इसके ऊपर मुत्तफिक है, और खुदा ने भी इसका हुक्म दिया, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदल, कि अल्लाह ताला तुम्हें अदल का हुक्म देता है. अब उस हुक्म देने से ये हुआ कि जो आदमी अदल कायम करेगा उस पर उसको सवाब मिलेगा. अगर हुक्म ना होता तो सवाब ना मिलता, अच्छी फिर भी वो रहती. इसी तरीके से जुल्म बुरा है. अब अगर कोई आदमी जुल्म करेगा तो उस पर गुनाह मिलेगा, चूंकि अल्लाह ताला जालिमीन को पसंद नहीं करता. अगर ये आयत कुरान में ना होती तो जुल्म करने पर गुनाह ना मिलता, लेकिन गुनाह मिलता है इसलिए कि शरीयत ने उसकी बुराई होने को कंफर्म कर दिया है. ये मातुरीदिया का कौल है. ठीक है, तो इसका मतलब ये है, और यही असरी पोजीशन भी है. तो कहने का मकसद ये है कि किसी भी चीज का अच्छा या बुरा होना ये अकली भी है और शरई भी है, इसका दोनों से ताल्लुक है. हज़रत जो मैं समझ पाया हूँ, अगर मैं सही समझ पाया हूँ, तो इसका मतलब ये है कि जो अच्छाई है वो इंडिपेंडेंट हो सकती है खुदा की जात से. नहीं, आई डोंट नो कि आप हो सकती है से क्या मतलब ले रहे हैं. यानी खुदा ने उसका मतलब जैसे मैं आपको एग्जांपल दूं, एक से मेरी बात समझ में आ रही है मैं क्या समझना चाह रहा हूँ. जैसे 2 वर्ल्ड हैं, वर्ल्ड ए वर्ल्ड बी, ये मैंने शॉर्ट्स में देख रही, उससे मुझे डाउट आया था. ये डाउट तो पहले से था, मतलब इससे कंफर्म हुआ था. जैसे वर्ल्ड ए है, वर्ल्ड ए में मिसाल के तौर पे एक बच्चे को, मासूम है, उसको पहाड़ी से फेंका गया. उस वर्ल्ड ए में हम अस्यूम करते हैं कि गॉड एग्जिस्ट इन दैट वर्ल्ड. ये हाइपोथेटिकल सिचुएशन है बिल्कुल. ठीक है सर. और दूसरा वर्ल्ड बी है, उसमें खुदा की जात एग्जिस्ट नहीं करती, हाइपोथेटिकल अगेन, और उसमें भी बच्चों को फेंका जाता है. तो क्या दोनों सिचुएशन में अगर ये चीज गलत है तो इसका मतलब ये है कि वर्ल्ड बी में जो है वो अच्छाई विदाउट द जात ऑफ गॉड एग्जिस्ट कर रही है, वो चीज बुरी होना. तो इसका मतलब ये है कि खुदा की जात होना जरूरी नहीं है किसी चीज को अच्छा या बुरा होने में. देखें, सबसे पहले तो इस तरह की जो हाइपोथेटिकल एक्सपेरिमेंटल थॉट्स जो आते हैं ना, वर्ल्ड ए में खुदा की जात है, वर्ल्ड बी में खुदा की जात नहीं है, मुकदमा ये है ही नहीं, तो हम इसका जवाब दें क्यों? हमारा मुकदमा तो ये है कि दुनिया में चाहे आप जहां चले जाएं, कायनात का कि आप जितने भी हिस्से तकसीम करते हैं, आलम वजूद में खुदा के अलावा जो भी आलम है, वो ए हो के बी हो के जी हो, खुदा की जात मौजूद है. ठीक है, अब आप अगर हाइपोथेटिकल ये करेंगे कि भाई ए में नहीं है बी में, तो हम उसका जवाब देने के पाबंद नहीं है, चूंकि वो हमारे मुकदमा नहीं है. आप हमसे सवाल करेंगे तो हमारा मुकम्मल पैकेज सब्सक्राइब करना पड़ेगा, मैं हमेशा कहता हूं. ठीक है, खुदा की जात हर जगह मौजूद है. अच्छा, अब आप ये सवाल कर सकते हैं कि मोरालिटी ऑब्जेक्टिव होती है सब्जेक्टिव होती है, ये सवाल
ہونا چاہیے. تو آبجیکٹو مورالٹی بھی ہوتی ہے, سبجیکٹو بھی ہوتی ہے. اور آبجیکٹو کا مطلب یہ ہے کہ وہ خدا کی پیدا کردہ ہے جو تمام انسانوں کے اندر اس نے پیدا کی ہے. اس میں اب آپ چاہے وہ ورلڈ اے میں چلے جائیں کہ ورلڈ بی میں چلے جائیں, ایک معصوم بچے کو پہاڑ کی چوٹی سے نیچے پھینکنا برا ہی ہوگا, چونکہ یہ آبجیکٹو مورالٹی کے خلاف ہے. لیکن یہ آبجیکٹو مورالٹی آئی ہے خدا کی طرف سے, یعنی خدا نے پیدا کی ہے. ٹھیک ہے حضرت, اس پہ کوئی آپ سجیسٹ کر سکتے ہیں کچھ آرٹیکل یا کچھ آپ کا کوئی لیکچر ہو یا کوئی بک ہو جس میں میں پڑھ سکتا ہوں اس کے بارے میں اور زیادہ سمجھنے کے لیے؟ آپ کی ایجوکیشنل بیک گراؤنڈ کیا ہے؟ حضرت میں جاب کرتا ہوں آئی ٹی کمپنی میں. آئی ٹی کمپنی میں ہے تو آپ حمزہ زورٹس کی کتاب پڑھ لیجئے, دا ڈیوائن ریالٹی. اس میں انہوں نے حضرت آپ کو میں ایمانداری سے بتاؤں, میں وہی پڑھ رہا تھا, میں ابھی اسی چیپٹر کو میں دو تین بار مرتبہ پڑھ چکا ہوں. اس میں ایکچولی حمزہ بھائی نے جو اثری پوزیشن ہے نا اس کو لیا ہے. جی ہاں, لیکن وہ مجھے بہت قابل اعتماد نہیں لگی تھی, اس لیے میں نے سوال کرنے کی سوچا تھا. میں خود اثری پوزیشن کو مانتا ہوں, اور اس کی وجہ یہ بھی ہے کہ اثری پوزیشن جو ہے وہ ماتوریدی پوزیشن دونوں تقریباً ایک ہے, 1.1% کا کچھ فرق ہوگا, وہ تو ہوتا ہے ہر جگہ. جی اس میں دوسرے چلیے ایک اور ریفرنس دیتا ہوں میں آپ کو. وہ ریفرنس ہے, اصل میں یہ بہت دقیق فلسفی مباحث ہیں جب تک کہ آپ کے پاس اس کا پراپر بیک گراؤنڈ نہ ہو. ایک کتاب ہے کامل, اردو میں ہے, اور ہاں تو اس کو آپ انشاءاللہ نیٹ پر مل جائے گی, وہ آپ دیکھ لیجئے. اسی طریقے سے اگر آپ کامل برہان الہی آپ کو نہ ملے تو رحمت اللہ الواسعہ یہ آپ کو بہت آسانی کے ساتھ مل جائے گی, نیٹ پر موجود ہے. اس کی پہلی جلد میں جائیے, 5 جلدوں میں ہے, پہلی جلد میں جائیے اور اس کے تقریباً صفحہ نمبر 100 اور 110 کے درمیان آپ کو یہ بحث مل جائے گی انشاءاللہ. حضرت دوسری پہلی کا نام لکھ رہا تھا میں, کامل برہان الہی. دوسری کون سی بتائی آپ نے؟ رحمت اللہ الواسعہ. رحمت اللہ الواسعہ, رحمت اللہ الواسعہ. حضرت اس کے رائٹر کون ہے بتا سکتے ہیں؟ دونوں کے رائٹر میرے ٹیچر ہیں, میرے استاد ہیں, مفتی سعید پالن پوری رحمہ اللہ. مفتی سعید صاحب, ٹھیک ہے حضرت, جزاک اللہ خیر. اوکے. اچھا حضرت, میں یہ جو زما کے ساتھ قرات تھا بل عجبت والی, اس پر غور ابھی کر رہا تھا اور میں نے تھوڑا سا اس کو چیک کیا ہے ہلکا سا ہی, مزید میں اس کو ضرور دیکھوں گا, ایک اچھی انفارمیشن تھی اس حوالے سے. تو انہوں نے کہا ہوا ہے کہ جو حمزہ یا خلف کی طرف سے روایت آئی ہے ان کا استدلال یہ ہے کہ یہاں کل جو کہ عام طور پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو قرآن میں کہا جاتا ہے وہ محذوف مانا گیا ہے. تو بہرحال اس کی نسبت پھر بھی اللہ کے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہوتی ہے, یعنی قل بل عجبت, کہ آپ کہہ دیں کہ میں تو تعجب میں ہوں کہ تم یہ کر کیا رہے ہو. یہ بھی ایک تعبیر ہے اور وہ بھی ہے جو میں نے ذکر کی تھی. بے شک جی, تو یہ بھی ایک اہم, دونوں چیزیں ہیں. لیکن بہرحال یہ اچھی انفارمیشن ہے, سوال سے بعض مرتبہ بہت سی نئی چیزیں کھل کر سامنے آتی ہیں, تو وہ اچھا سوال تھا. بالکل بڑا زبردست سوال تھا, کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جی ایک کال اس کا نظیر بھی انہوں نے پیش کیا, یہ نہیں کہ ہوائی فائر صرف کر دیا کہ کل, اس میں سورہ مریم کی آیت 38 پیش کر کے انہوں نے کہا کہ وہاں ہے اسمع بہم و ابصر, ٹھیک ہے, اسمع بہم و ابصر, تو وہاں کہا گیا کہ میں سنتا ہوں اور میں اس کو دیکھتا ہوں. تو وہاں یہ مراد ہے کہ کل, کہ آپ کہیں کہ میں سن بھی رہا ہوں ان کو اور میں دیکھتا بھی ہوں, ٹھیک ہے, ان کو دیکھ رہا ہوں کیا کرتے ہیں. تو اسی طریقے سے فما اصبرہم علی النار سورہ بقرہ کی بھی ہے. تو یہ 2-3 مثالیں انہوں نے دے کر کہا ہے کہ یہاں کل کا جملہ محذوف مانا گیا, اور یہ ڈکی چھپی بات نہیں ہے. کل اتنی بار قرآن کے اندر آیا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کئی جملے جو متکلم کے صیغے کے ساتھ استعمال کیے جاتے ہیں چاہے ماضی یا مضارع میں ہوں, صاف طور پر ان کا کانٹیکسٹ بھی بتا دیتا ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ان کی نسبت کی جاتی ہے. جی, جزاکم اللہ خیرن, بہت اہم آپ نے علمی اضافہ کیا. اب میرے ساتھ ہیں سعید الباکستانی. میں آپ سبھی حضرات سے یہ گزارش کروں گا کہ اس ویڈیو کو اپنے جتنے بھی گروپس ہیں اس میں شیئر کریں. اسی طریقے سے اگر آپ لائک کریں گے تو اس سے یہ ہوگا کہ جو یوٹیوب الگوریدم ہے تو آپ کے جو فالوورز ہیں یا جو آپ سے لوگ جڑے ہوئے ہیں ان تک یہ ویڈیو پہنچے گی. یہ ضروری ہے کہ اسلام کا جو پیغام ہے مسلمان نہیں پہنچائیں گے تو پھر کون پہنچائے گا؟ ہمارا کام ہے یہاں آ کر گفتگو کرنا, آپ کا کام ہے اس گفتگو کو آگے پہنچانا.